औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कामिल वली इदारे रूहानियत की तरफ से आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की जो वीडियो है ये बहुत ज़बरदस्त एक अच्छा टॉपिक है, और वो इसलिए कि इसमें सफ़री परी की तस्ख़ीर का वजीफ़ा भी आपको बताऊँगा। और फिर इसके बाद मैंने आपको एक चीज़ ये भी बतानी है मुकम्मल कि क्या ट्रांसफ़र हकीकत है, क्या ट्रांसफ़र होता है, ये जो लोग कहते हैं क्या ये है, इसके बारे में। और ये आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टेड वीडियो है, और इसके भी वो अमल आपको बताऊंगा जो हमने किया था और जिसमें परियों का एक झुंड पूरा हाजिर होता है, और ये हकीकत है। तो सबसे पहले मैं आपको शुरू में बता देता हूँ कि इस अमल की इजाज़त जो है आप हमसे व्हाट्सएप पे लेंगे, लिहाजा आप लोगों ने अगर वीडियो देखनी है पूरी तो देखें, नहीं तो आप जा सकते हैं। देखिए, वीडियो का टॉपिक सबसे पहले मैं ये आपको बता देता हूँ कि परी का ट्रांसफ़र। देखिए, परी के ट्रांसफ़र जो होता है वो यहाँ पे लोगों ने गलत राय एक निकाली है कि जी धोखेबाजी के लिए कि जी परियां हम इस तरह करते हैं तो हम आपको भेज देंगे, हम इस तरह कर देंगे, उस तरह कर देंगे। इस तरह नहीं होता है, ट्रांसफ़र नहीं होती है परियां। ठीक है, तरीक़ेकार क्या है? तरीक़ेकार ये होता है कि मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि मैंने एक अमल किया है जिस तरह सूरह मुज़म्मिल शरीफ को 141 मरतबा अगर आप पढ़ें, ठीक है, 21 दिन तक, तो उससे एक परी हाजिर होती है। ठीक है, और वो आपको अलूम सिखाती है। ठीक है ना, ये हो गया। अब ये आपका यहाँ तक एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, अब आपको बात समझ भी आएगी। दोस्तों, कामिल वली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओके लिखें, और व्हाट्सएप के ऊपर किसी भी अमल की आप हमसे इजाज़त ली, तमाम शराइत इजाज़त में शामिल है। अच्छा, जब वो मेरे पास वो परी हाजिर होगी, मैं उससे अलूम सीखूँगा, उससे बोलूँगा वो मुझे सिखाएगी, ये इल्म ये सब चीज़ें सिखाती है। अब वो अमल मुझे पता चल गया ना कि मैंने किस तरह किया है। अब जब कोई और आता है मेरे पास, कहता है कि मैंने ये अमल ये वजीफ़ा करना है, तो मैं उससे अपना एक मुख्तसर हदिया रखूँगा, 10,000 20,000 50, जितना भी हदिया है वो हदिया रख कर उसको कहूँगा ये हदिया आप मुझे अता करें, मैं आपको ये अमल अपनी निगरानी में करूँगा, क्योंकि मुझे पता होगा कि ये अमल किस तरह हुआ है और इसमें क्या क्या डर खौफ है और किस जगह पे क्या करना है, सब कुछ मुझे पता होगा, क्योंकि वो अमल मैंने ख़ुद किया हुआ है। अब वो अमल जब मैं इसको करने के लिए दूंगा, वो अमल मेरी निगरानी में करेगा, तो वो अमल की इजाज़त भी हो जाएगी और वो अमल कामयाब भी हो जाएगा। अब ये क्या हो गया, ये परी जो है उसके पास हाजिर होगी, अब वो उससे भी अलूम हासिल कर सकता है। ठीक है ना, ये मैंने आपको अमल नहीं बताया सूरह मुज़म्मिल का, सिर्फ मैंने आपको एक मिसाल दी है। ठीक हो गया। अब इसी तरह मैं कोई और अमल करता हूँ, जिस तरह के या बदियुल जायब का एक अमल है, ठीक है, बिलखैरी, उसका अमल मैं करता हूँ, वजीफ़ा करता हूँ। मुझे पता है उसके अंदर मुझे अगर नाकामियाँ होती है, मैं उसको तरीक़ों से करके उसमें कामयाबी हासिल करता हूँ, उससे अगर मुझे जन्नत हासिल होते हैं, परियां हासिल हो जाती है, ठीक है, मतलब हाजिर हो जाती है। अब मुझे पता चल गया ना कि ये किस तरह हाजिर हुई है, क्या हुआ है। अब मैं फिर आपको अगर आप मुझे कहते हैं कि मैंने ये अमल करना चाहता हूँ, मैं आपको कहूँगा मुझे इतना हदिया दे दे और मैं आपको ये अमल करवाता हूँ, तो वो आप करेंगे, तो उससे ये होगा कि वही चीज़ें आपके पास हाजिर हो जाएगी, आप उनसे काम देंगे। ये होता है एक तरीक़ेकार है, ठीक है, जो समझ भी आता है। अच्छा, बाज़ औक़ात सूरह मुज़म्मिल शरीफ की ज़ुकात अदा करके फिर सूरह मुज़म्मिल को एक तादाद में पढ़ते, उससे भी परियों का पूरा एक कबीला जिसमें 10,000 5,000 परियां होती है, हाजिर होती है। ये एक तरीक़ेकार है जो आपके जो है ना माइंड में समझ भी आ गया होगा कि हाँ यार, इसने कोई बात की है, तो हमारे जहन में, हमारे दिमाग में समझ आई है। अब ये जो लोग यूट्यूब के ऊपर बैठे हुए हैं जो फजूल बकवास करते हैं कि आप इतने पैसे भेज दें, हम आपके पास भेज देंगे, हम इतने भेज दें, नहीं, ये सब बकवास है। जब किसी के पास परी होती है ना, तो वो उसको इस तरह छुपा के रखता है जिस तरह जो है ना, मतलब आप या एक अल्फाज यूज़ किया जाता है कि जिस तरह औरत होती है ना, वो अपना हैज़ वाला कपड़ा जो होती है वो छुपा के रखती है। ठीक है, इस तरीके से वो जो है ना, आप परी को अपने पास छुपा के रखते हैं कि किसी को पता भी ना चले। ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ से जो है ना, आप सोच सकते हैं और यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ठीक है। अच्छा, हमें लोग कहते हैं कि जी आप फिर ओपन क्यों बताते हैं? देखिए भाइयों, हमारा काम है, हम बाकायदा एक अपने उस्ताद, अपने एक मुर्शिद और एक उनसे हमने सीखा है। हम अब एक जिस तरह बिलफ़र्ज़ एक प्रिंसिपल होता है, एक सर होता है, एक उस्ताद होता है जो आपको मुख्तलिफ़ अलूम सिखाता है, मुख्तलिफ़ अलूम के बारे में बताता है, ठीक है? तो वो आपको इल्म दे रहा है ना, उसने सीखा है ना, उसने मेहनत की है, तो वो आपको आगे सिखा रहा है, उसकी फ़ीस चार्ज बनती है, क्योंकि उसने भी सीखा है तो अपनी एक फ़ीस चार्ज करके सीखा है। तो मेरा आपको बताने का मकसद ये है
کہ آپ لوگوں نے اتنے پیسے ضائع کر کے آپ کو ملنا کخ بھی نہیں ہے۔ آپ علوم کی طرف آئے، آپ خود کریں، اس میں کوئی اتنا بڑا ڈر خوف تو نہیں ہے جو لوگ کہہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے جنات ہے وہ اور عمل ہے، بڑے ہیوی عمل، ٹھیک ہے۔ اب اس میں لوگ یہ دیتے ہیں ہاں جی اگر رشتہ ہو جائے تو یہ ہو جائے، تو اگر رشتہ 2 دنوں میں حاضر ہو جائے تو وہ ہو جائے، تو وہ ہو جائے۔ میرے بھائیو یہ حقیقت ہے، میں ایسے ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں، ایسے ایسے میرے ینگ بھائی ہے، ٹھیک ہے، جوان جو ابھی یونیورسٹیوں میں کالجوں میں جن کے پاس یہ چیزیں موجود ہے، بزرگ ایسے ایسے گاؤں والی دیہاتوں کی طرف چلے جاؤ جن کے پاس یہ چیزیں موجود ہے، پریا بھی آج بھی جنات ان کے دوست ہیں، مدد کرتے ہیں۔ لیکن ہم لوگ اصل میں پورے یوٹیوب کے اوپر دیکھ کر نا ایک بنا بنایا اچار ہم کہتے ہیں مل جائے، ٹھیک ہے، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ تو یہ آپ کا ٹرانسفر کا اور اس چیز کا چکر مکمل ختم ہو گیا۔ اچھا بہت سے بھائیوں نے میرے سے سوال کیا کہ آپ ہمیں ویڈیو بنا کر دیں کہ یہ جو محبت کے لیے اور پریوں کے لیے جسم کے اوپر نقش بنائے جاتے ہیں ان کے بارے میں، سفری نقشوں کے بارے میں آپ کا کیا ہے، کیا یہ حقیقت ہے؟ تو اس کے لیے میں ایک الگ ویڈیو بناؤں گا کیونکہ وہ بھی ٹاپک ایک بڑا ٹاپک ہے، اور اس پہ بھی میں آپ کو ڈسکس کر کے بتاؤں گا کہ اس کی حقیقت کیا ہے۔ اچھا آج جو میں آپ کو عمل دینے جا رہا ہوں، یہ عمل میں نے خود بھی کیا ہوا ہے، 100% اس میں کامیابی ہوتی ہے، میرے شاگردوں نے بھی کیا، 110% اس میں 3 پری حاصل ہوتی ہے۔ اس کے 3 چلے بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ کی روحانی قوت کمزور ہے تو اس میں آپ 3 چلے کریں گے 21 دن کے، تو آپ اس میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہمارے تسخیر پرستان کتاب کے اندر بھی یہ تیسرا یا چوتھا عمل ہے، ٹھیک ہے۔ عمل میں پہلے آپ کو پڑھ کے سنا دے تو پھر اس کا مکمل طریقہ کار بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اس کو کس طرح کر سکتے ہیں۔ عمل ہے یا ناسم الجمال یا نسیم النساء یا نعیم النساء یا بیم النساء او خضر فی الطرفات اللین، ٹھیک ہے، الطرفات اللین، الطرفات اللین آپ پڑھ سکتے ہیں، یا ناسم الجمال یا نسیم النساء یا نعیم النساء یا بیم النساء او خضر فی الطرفات اللین، ٹھیک ہے۔ 1010 تعداد ہے، اس کی تعداد کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اس عمل کو کرنے کا طریقہ میں آپ کو پہلے بتاتا ہوں، صاف ستھرا کمرہ ہو، بالکل صاف ستھرا کمرہ ہو، سامان نہ ہو تو بہت بہتر ہے، ٹھیک ہے، تصویریں وغیرہ اندر نہیں ہونی چاہیے۔ حصار آپ نے چاک سے لگانا ہے، 4 کو آیت الکرسی پڑھ کے گول حصار لگا لینا ہے، اور وہ حصار لگا رہے، ٹھیک ہے، اس حصار کو مٹنے بھی نہیں دینا ہے آپ نے، پکا حصار لگا رہے۔ اگر آپ کچی جگہ ہے تو چھری سے لگائے، مطلب اس کمرے میں کوئی نہ جائے دوسرا بندہ۔ اگربتیاں آپ نے 7 اگربتیاں لگانی ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ نے کمرے میں بالکل اندھیرا کرنا ہے، اور آپ نے اس عمل کو کرنے سے پہلے 7 دن پہلے آپ نے اسراف امر، اب جن کے پاس ہمارے یہ تسخیر پرستان کی کتاب ہے ان کو تو پتہ ہوگا کہ اسراف امر کیا چیز ہے، تو آپ نے جو ہے نا 7 دفعہ اسراف امر جو ہے نورانی وہ پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ نورانی اسراف امر آپ نے روزانہ پڑھنا شروع کر دینا ہے تاکہ اس جگہ کو آپ صاف کر سکیں۔ اب جب آپ نے عمل پڑھنا ہے تو یہ آپ نے 21 دن کا چلا کرنا ہے، انڈا گوشت مچھلی مکمل پرہیز کر لے، دودھ اور کھیر کھا سکتے ہیں، خوشبودار چیزیں استعمال کریں۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے 21 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی سے پہلے آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 7 دفعہ اسراف عمل نورانی پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ مجھے اس وظیفے میں کامیابی عطا فرما، تاکہ میں یہ جو مخلوق ہے اس سے دوستی سے مسخر کر کے، اسے تسخیر کر کے میں دنیاوی معاملات میں مدد حاصل کر سکوں۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے 21 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یا ناسم الجمال یا نسیم النساء نعیم النساء یا بیم النساء خضر فی الطرفات اللین، یہ آپ نے 1010 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کمرے میں مکمل اندھیرا ہوگا اور سامنے آپ نے ایک موم بتی جلانی ہے، موم بتی آپ نے بڑے سائز کی لینی ہے، موم بتی کو جلا کر، ٹھیک ہے، اگربتیاں جلا کر موم بتی کو اس حصار کے اندر رکھ کے اس موم بتی کی لو کے اندر آپ نے نظر رکھ کر آپ نے یہ تعداد پڑھنی ہے۔ اب جب آپ اس کو پڑھیں گے تو پہلے 7 دنوں میں، اگر تو آپ کی روحانی قوت بہت تیز ہے تو پہلے 7 دنوں میں آپ کو ایک پری حاضر ہوگی، ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاس حاضر ہو کے آپ اس سے بات چیت کریں گے، وہ آپ کے لیے مسخر ہو جائے گی۔ اس دوران آپ کو خواب بھی آ سکتے ہیں، وہ آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر 0310555217 کے اوپر بتا سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد 14 دن بعد دوسری پری حاضر ہوگی اور 21 دن بعد تیسری پری حاضر ہوگی۔ اچھا ایک چلے میں آپ کو کامیابی نہ ہو، آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے، آپ نے دوسرا چلا کرنا ہے، پھر 21 دن کا اس میں نہ ہو پھر آپ نے تیسرا چلا کرنا ہے۔ عموماً اس میں 5 چلے ہوتے ہیں، لیکن 2 چلے، پہلے چلے میں 3 چلوں میں اب کامیابی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ عمل جب آپ نے کر لیا، جب آپ کو یہ تینوں پریاں مل گئی
फिर मैं आपसे पूछूंगा कि हाँ अब बताओ कि मैं कहता हूँ आप ये परियां मुझे तो फिर आप दोगे। मैं आपको कहूँगा मैं आपको 2 लाख रुपया देता हूँ, आप दोगे। मैं आपको कहूँगा मैं अगर आपको 1 करोड़ रुपये की भी ऑफ़र करूँ आप कहोगे नहीं देना है, ठीक है। फिर मैं पूछूंगा आप लोगों से, बहुत बहुत से लोगों को मैं बात बोलता हूँ। अच्छा, फिर आपने अमल जब मुकम्मल कर लिया, साथ से बाहर आ जाना, उसी कमरे में सो जाए, उस कमरे में कोई दूसरा ना जाए। ये एक तरीक़ेकार है और ये एक अमल है जो आपको समझ भी आएगी और आप करेंगे आपको मज़ा भी आएगा। ना डर है ना कोई खौफ है, उस कमरे में कोई बच्चा ना जाए, उस कमरे में कोई ख़वातीन ना जाए, बस आप ही रहे, आप ही वहाँ पे अमल करें। सुबह अपनी ड्यूटी पे जाए, काम काज करे, कम बोले कम खाए, ये रूहानियत का असूल होता है, ठीक है। कम सोए और ज़िक्र अज़कार के अंदर मशगूल रहे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको इस अमल के अंदर बहुत ही जल्द कामयाबी मिल जाती है और आप इन तीनों परियों को तस्ख़ीर और मुसख़्ख़र करने में कामयाब हो जाते हैं। बातनी निगाह की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ती है, क्योंकि जब आपके सामने वो परियां आ जाती है तो आपकी बातनी निगाह ऑटोमेटिक खुल जाती है, ठीक है। इस बात को भी ज़हन में रखें। बहुत से लोग कहते हैं जी बातनी निगाह की ज़रूरत पड़ती है, तो नहीं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट में ओके लिखें। बहुत शुक्रिया आपका।